नाज़रीन, हर साल नवंबर 14 को आलमी रोज़ बराए ज़ियाबतीस मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। और आपको पता है कि हर साल, बल्कि पिछले साल सन 2021 में 6.7 मिलियन लोग वफ़ात पा गए थे इसी मर्ज़ से, डायबिटीज़ से। इसी मुनासिबत से मैंने ये ख़ास वीडियो तैयार की है जिसमें बुनियादी सतह पर टाइप 1 और टाइप 2 डायबिटीज़ में फ़र्क क्या है उसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ, ताकि हमारे बीच आगाही हो, और गुजारिश होगी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये मुख्तसरन ये जानने की कोशिश करते हैं कि डायबिटीज़ बीमारी क्या है और उसकी कितनी अक़साम है। बुनियादी सतह पर उसकी 2 अक़साम है, टाइप 1 और टाइप 2। दोनों का दारोमदार पैंक्रियास पे है। पैंक्रियास से मुराद हमारा लबलबा जो कि हमारे जिगर के नीचे पीछे होता है, और उसकी एक अहम कारकर्दगी होती है। उसकी कई ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, एक अहम उज़ू है हमारे जिस्म का, और इन ज़िम्मेदारियों में से एक ख़ास ज़िम्मेदारी होती है इंसुलिन का रिलीज़ होना। होता यह है कि अगर हम टाइप 1 की बात कर लें, टाइप 1 में मुकम्मल तौर पर कंप्लीट फेलियर हो जाता है हमारा लबलबा, यानी मुकम्मल तौर पर काम करना छोड़ देता है। उसकी क्या वजूहात हैं? कहा जाता है कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होते हैं, यानी हमारा जो निज़ाम दिफा है वही हमारे लबलबे को पे अटैक कर देता है। उसकी काफ़ी तशरीह है, और साइंस ने अभी तक 100% ये प्रूव नहीं किया है कि इसकी क्या असबाब हैं, और इस पे हम अभी डिटेल में भी नहीं जाना चाहते, क्योंकि इस वीडियो का मौजू खाली टाइप 1 एंड टाइप 2 यानी डायबिटीज़ क्या है, उनकी क्या अक़साम हैं। तो ख़ुलासा ये है कि हमारा जो पैंक्रियाज़ है टाइप 1 में मुकम्मल तौर पे अपना काम छोड़ देता है, जिसकी वजह से इंसुलिन बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है, यानी हमारा लबलबा बिल्कुल इंसुलिन रिलीज़ नहीं करता। अब इंसुलिन क्या है? इंसुलिन बुनियादी तौर पर हार्मोन है जिसका काम यह है कि हमारे जिस्म में जो खून है उसमें जब शुगर या ग्लूकोज़ जब दाखिल होता है तो एक मिक़दार से ज़ायद जब हो जाता है तो हमारा जो लबलबा है वो ये इंसुलिन रिलीज़ करता है, जिसकी मदद से जो इज़ाफ़ी शुगर है हमारे खून में उसको लेकर वो कहीं और स्टोर कर देता है हमारे जिस्म में, और उसकी वजह से हमारा जो ब्लड शुगर है वो कम हो जाता है, क्योंकि हमारा जो दिमाग है वो एक हद तक शुगर को बर्दाश्त कर सकता है, उससे ज़्यादा वो बर्दाश्त नहीं कर सकता है। लगभग माना जाता है कि 130 ग्राम तक एक दिन में हमारा दिमाग जो है वो इस्तेमाल करता है शुगर का। उससे ज़्यादा अगर हो जाए तो वो हमारे जिस्म में मुश्किलात पैदा करता है। लिहाजा ये पैंक्रियास जो है वो रिलीज़ करता है इंसुलिन, और इंसुलिन हमारे खून में जो इज़ाफ़ी शुगर है उसको लेकर वो हमारे सेल्स में उसको पुश करता है, और फिर हमारे जो सेल्स हैं उसका वो जाके ज़ख़ीरा करते हैं, कन्वर्ट करते हैं उसे फ़ैट्स में, और इसे बाद में अगर हमें भूख लगे तवानाई के लिए वो बाज़ियाब किया जाता है जब हम कुछ खा नहीं रहे होते। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लबलबा कितना अहम किरदार अदा करता है। जब लबलबा मुकम्मल तौर पर नाकारा हो जाता है उसकी वजह से फिर इंसुलिन नहीं रिलीज़ होता, और उसकी वजह से जो शुगर है खून में वो बढ़ के जिस्म उसे निकालने की कोशिश करता है, किडनी पे स्ट्रेन पड़ता है, इंसान जो है वो बाथरूम टॉयलेट यानी पेशाब करने ज़्यादा जाता है। इस तरह से सिलसिला ज़्यादा देर तक नहीं रह सकता, और देखते ही देखते इंसान जो है चंद दिनों का मेहमान होता है। ये सिलसिला चलता रहा जब तक इंसुलिन ईजाद नहीं की गई। इंसुलिन आज से 100 साल पहले ईजाद हुई, उसके बाद फिर इंसुलिन इंजेक्ट करते गए इंसान में, और जो टाइप 1 डायबिटिक थे वो
اس وجہ سے اب وہ اپنی زندگی نارمل طریقے سے گزار سکتے ہیں جب تک وہ انسولین اپنے جسم میں انجیکشن کے ذریعے ڈالتے رہتے ہیں اور ایک توازن قائم کرتے رہتے ہیں۔ تو اب آتے ہیں ہم ٹائپ 2 کی جانب۔ ٹائپ 2 میں بنیادی طور پر ٹائپ 2 ہونے سے پہلے انسان ایک اور مرحلے سے گزرتا ہے جس کو پری ڈائبیٹک کہتے ہیں، اور یہ عرصہ لمبا ہوتا ہے، 5، 8، 10، 12، 15 سال تک بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں پینکریاس جو ہیں وہ جو لبلبا ہے وہ کام کرتا ہے لیکن کمزور ہو جاتا ہے، ویک فنکشن ہو جاتا ہے۔ کیونکہ شوگر انٹیک زیادہ ہوتا ہے اور جنک فوڈ وغیرہ بہت کھاتا ہے انسان، اور غیر متحرک ہو جاتا ہے، اور ویٹ پٹ آن یعنی موٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور سٹریس کی وجہ سے بھی یہ حالت میں انسان ہوتا ہے۔ تو اس حالت میں کیا ہوتا ہے کہ انسان انسولین ریزسٹنٹ کے مرحلے میں ہوتا ہے۔ انسولین ریزسٹنس سے مراد ہے انسداد انسولین، وہ مرحلہ جس میں جب ہمارے بلڈ میں شوگر بہت اضافی پائی جاتی ہے، کاربوہائیڈریٹ کھانے کی وجہ سے، بہت زیادہ شوگر کھانے کی وجہ سے، یا وہ کھانے جو شوگر میں تبدیل ہو جاتے ہیں جیسے چاول، روٹی اور دیگر ایسے پکوان جو ہیں، اس صورت میں جب انسولین اس بلڈ سے نکالنے کی کوشش کرتا ہے اضافی شوگر کو، وہ خلایا کی طرف سے ہوتا ہے، یعنی ہمارے جو سیلز ہیں باڈی میں، وہ سیلز انسداد کے مرحلے میں آ جاتے ہیں۔ وہ کیونکہ ان میں اتنا زیادہ شوگر ڈالا جاتا ہے کہ وہ پھر روکتے ہیں، وہ زیادہ اجازت نہیں دیتے کہ اور مزید اس میں انسولین قبول نہیں کرتے، کیونکہ وہ ان کی کیپیسٹی سے زیادہ ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ مرحلے سے انسان جو ہے اتنے عرصے تک گزرتا رہتا ہے جب تک جو لبلبا ہے وہ مزید کمزور ہوتا جاتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ ڈاکٹرز ہمیں پھر وہ پرسکرائب کرتے ہیں کہ اب آپ ٹائپ 2 ہیں، اب آپ کو بھی انسولین باہر سے لینا پڑے گا۔ تو اس سے ہم کیا اخذ کرتے ہیں؟ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ٹائپ 2 اور ٹائپ 1 دو مختلف اشیاء ہیں۔ ٹائپ 1 ایک بیماری ہے، مگر ٹائپ 2 ایک حالت ہے جسے ریورس کیا جا سکتا ہے۔ وہ اس طرح سے کہ ٹائپ 1 میں پینکریاس خراب ہو گئے اور پھر ناکارے ہو گئے، اور اس کی وجہ سے ساری زندگی انسان جو ہے وہ انسولین پہ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے۔ لیکن ٹائپ 2 جو ہے وہ ریورسیبل ہے، بلکہ وہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے انسان وقت کے ساتھ ساتھ۔ وہ اس طرح سے کہ اگر وہ ڈائٹ پہ اپنی کنٹرول کرے، یعنی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کرنا شروع کرے، جس میں وہ 12، 14، 16، 18 گھنٹے اور اس سے بھی زائد روزہ رکھے، جس کی وجہ سے اس کا جو لبلبا کمزور ہے وہ ٹھیک ہونا شروع ہو۔ اور کیٹوجینک ڈائٹ از آلسو این آپشن، جس میں فیٹس زیادہ ہوتے ہیں، جسے لو کارب ہائی فیٹ کی طرح، یعنی جس میں کاربوہائیڈریٹس وہ کھانے جیسے چاول اور روٹی اور کچھ ایسے فروٹس وغیرہ وہ کم کھائے جاتے ہیں، اور چربی زدہ کھانے وہ زیادہ کھائے جاتے ہیں، کیونکہ وہ کنورٹ نہیں ہوتے، تبدیل نہیں ہوتے شوگر میں ہاضمے کے بعد، ٹھیک ہے۔ لیکن کاربوہائیڈریٹس جو ہیں وہ تبدیل ہو جاتے ہیں شوگر میں، جس کی وجہ سے بلڈ شوگر ہمارا ہائی ہو جاتا ہے، اور پھر انسان جو ہے وہ اس دائرے میں پھنس جاتا ہے۔ تو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ، کیٹوجینک ڈائٹ، لو کارب ہائی فیٹ ڈائٹ اور ایکسرسائز کرنے سے آپ ٹائپ 2 ڈائبٹیز سے بچ سکتے ہیں۔ البتہ ٹائپ 1 بھی اس کو فالو کر سکتا ہے، لیکن یہ ایک مختلف موضوع ہے جس پہ آگے جا کے ہم کبھی بات کر سکیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس مختصر ویڈیو سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور میری آنے والی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں، اور سب سے زیادہ صحت مند رہیں۔